सुफियान भी था, यानी जो मुख्तलिफ जिहाद से काफिला और उस मामलात में वो इन यानी मरकज़ी किरदारों में से एक किरदार था, अगरचे आमने सामने वाली सूरत में नहीं, लेकिन वो काफिला तो अबू सुफियान का ही था, जिसके लिहाज से जो पस मंज़र है ग़ज़वा-ए बदर का। तो रब्बे ज़ुल जलाल फरमाता वयतूबुल्लाहु अला मन यशा, अल्लाह तौबा, निस्बत तौबा की जब अल्लाह की तरफ हो तो मतलब होता है रजू बिरहमत करना, अल्लाह रहमत करे जिस पर चाहे, यानी उसको रब इस्लाम की तरफ आने की तौफीक दे। तो यहाँ लिखा है बिर्रजूए इलल इस्लाम का अबी सुफियान, कि हज़रत अबू सुफियान रदी अल्लाह ताला अन्हो जैसे लोगों को इधर लाने का मौका उनके लिहाज से बने। तो इस बुनियाद पर ये मकासद इस्लाम के, और ये एक मिसाल दी काफ कह कर के अबू सुफियान जैसे लोग यतूबुल्लाहु अला मन यशा के अंदर वो दाखिल हैं कि उनको जन्नत देना रब का मकसद है, और अभी रुकावटें दरमियान में हैं, लेकिन ये सूरत हाल जब उनके सामने आएगी तो फिर उन्हें समझ आएगी। यही अबू सुफियान अभी ग़ज़वा अहज़ाब में तो मुसलमानों के ख़िलाफ़ नारे लगा रहा था ओ लो होबल कहकर, मगर अल्लाह ने चुन लिया था और बिल आखिर हज़रत अबू सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम के लिए एक कुव्वत का बाइस बने और अल्लाह ताला ने उनसे काम लिया। तो यहाँ पर खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने इन सारी जिहतों को सामने रख कर फिर फरमाया अम हसिब तुम अन तुतरकू, ए कलमा पढ़ने वालों तुम क्या ये समझते हो कि तुम इसी में छोड़ दिया जाएगा कि तुमने नमाज पढ़ ली है, तुमने रोज़ा रख लिया है, तुमने ज़कात दे दी है, यही अभी कोर्स पूरा नहीं हुआ। वलम्मा यअलमिल्लाहुल्लज़ीना जाहदू मिनकुम वलम यत्तखिज़ू मिन दूनिल्लाहि वला रसूलिही वलल मुमिनीना वलीजा, फरमाया अभी अल्लाह ने पहचान ना कराई उनकी जो तुम में से जिहाद करेंगे। लुग़वी माना बनता है जो बदअकीदा लोगों ने किया, लम्मा यअलमिल्लाहुल्लज़ीना, कि अभी रब ने जाना ही नहीं उनको जिहाद कौन कौन करेगा। लेकिन आला हज़रत ने जो तफासीर का खुलासा है कि अल्लाह से तो कोई चीज़ छुपी हुई है ही नहीं, अल्लाह पहले जानता है, जिहाद से पहले जानता है, उहुद खंदक से पहले जानता है, बदर से पहले जानता है, अज़ल से जानता है कि किस अंदाज में कौन कुफ्र के मुकाबले में खड़ा होगा। तो यहाँ है लम्मा यअलमिल्लाहुल्लज़ीना जाहदू मिनकुम, कि रब्बे ज़ुल जलाल खुद तो जानता है, लेकिन अभी अल्लाह पहचान करवाएगा औरों को कि किस तरह अल्लाह की मोहब्बत में लोग लड़ते हैं और सब कुछ छोड़कर इस्लाम के लिए निकलते हैं। तो इस बुनियाद पर यानी यहाँ ये हिकमतें सारी तब हैं कि उधर वो पैदा हुए हैं, वो कुफ्र पर रहे हैं, वो फिर रब ने पहले नहीं मारे, इनके मुकाबले में हट्टे कट्टे खड़े हैं सहाबा के मुकाबले में। तो फिर ये नौबत आई है कि अब पता चलेगा आमने सामने आकर कि कौन है कि जो लड़ता है काफिरों के साथ। रब को पहले पता है, लेकिन कच्चे बंदे जो हैं वो फिसल जाते हैं। ये जमाते सहाबा है रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम कि जिनका रब्बे ज़ुल जलाल ने इम्तियाज़ ज़ाहिर किया कि ये महज नमाज रोज़े वाले दीन तक नहीं कि आगे जान देनी पड़े तो ये भाग जाएं, बल्कि जान देने के मरहले पर जानने भी देते हैं और दूसरी तरफ कुफर को लगाम भी देते हैं। और ये हिकमतें हैं कि इधर से ये फरिश्तों को भी पता चलेगा कि ये कौन है मुजाहिद जिसकी पहली रात थी शादी की, लेकिन वो घर नहीं रहा, वो मैदान जंग में पहुंचा। कौन है जिसकी मुट्ठी में खजूरें हैं और वो कहता है सारी खाने तक तो देर हो जाएगी, मैं जल्द जन्नत में जाना चाहता हूँ। वो वहीं फेंकता है और सरकार से पूछ के कि पहाड़ के पीछे जन्नत है तो मैं फ़ौरन जा रहा हूँ। यानी मुख्तलिफ ग़ज़वात के अंदर ये जो सूरत हाल थी मजमूई तौर पर उसको यहाँ वाज़े करना मकसद था, और फिर क़यामत तक के लिए सब की तरबियत मकसूद थी। चूँकि खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर उम्मत के निसाब में ये चीज़ रखी
آج بھی ہے اور قیامت تک بھی۔ اور آج اگر وہ آیت ہم پڑھتے ہیں، صحابہ پاس ہوئے، تابعین پاس ہوئے، ہم سے پہلے اپنے اپنے عہد میں کتنے لوگ ہیں جو پاس ہوئے، لیکن آج اگر ہم غزوہ بدر پر اس جہاد کے پیغام کو سنتے ہیں تو ہمارے لحاظ سے یعنی کئی طرح کی مایوسیاں بھی ہمیں نظر آتی ہیں۔ اور اس موقع پر عہد ہے، یہ ہے غزوہ بدر کا دن منانے کا مقصد، اور یہ ہے شہداء کو سلام عقیدت پیش کرنے کا مقصد۔ وہ تو کردار ادا کر گئے، اب ہمارے لیے اس آیت کی روشنی میں ابھی میں پڑھ رہا ہوں، دیکھنا کہ کس قدر لمحہ فکریہ موجود ہے۔ رب ذوالجلال کا فرمان ہے سورہ توبہ میں، آیت نمبر 24 ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ان کان آباؤکم، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے آبا، تو جمع کے مقابلے میں ہے، یعنی ہر بندہ صحابہ میں اس کا باپ، چونکہ باپ تو ایک ہوتا ہے، تو جمع کے مقابلے میں پھر باپ، دادا، پردادا، یہ ایک بندے کی لائن، پھر دوسرے کی اس کا باپ، اس کا دادا، یہ ہے آباؤکم۔ اور کم میں صرف صحابہ نہیں، کم میں ہر وہ بندہ ہے جس کا قرآن پر ایمان ہے قیامت تک، سب کو رب ذوالجلال فرما رہا ہے۔ میں آج مثلا ہمیں قرآن، ہم جو روئے زمین پہ زندہ مسلمان ہیں، کم کا خطاب ہمارے لیے ہے، ہمارے بعد ہماری نسلوں کے لیے ہوگا۔ پہلی صدیوں کے گزر گئے اس امتحان سے، اب قرآن زندہ کتاب ہمیں کہہ رہی ہے کم، کہ اگر تمہارے باپ و ابناؤکم، تمہارے بیٹے، و اخوانکم، تمہارے بھائی، و ازواجکم، تمہاری بیویاں، و عشیرتکم، تمہارے کنبے اور خاندان، و اموال اقترفتموہا، اور وہ مال جو تم نے کمائے ہوئے ہیں، و تجارت تخشون کسادہا، اور وہ سودا جس کے نقصان کا تمہیں ڈر رہتا ہے کہ کہیں نقصان نہ ہو جائے، وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا، اور وہ تمہارے مکان، کوٹھیاں، محلات جن سے تمہارا بڑا پیار ہے۔ اب یہ ساری چیزیں ایک طرف رکھ کے دوسری طرف کیا ہے کہ اگر تم ان سے، باپ سے، بیٹے سے، بیوی سے، تجارت سے، کاروبار سے، کوٹھی سے، اگر تم زیادہ پیار کرتے ہو تو پھر کیا ہے، فَتَرَبَّصُوا، پھر عذاب کا رستہ دیکھو۔ کس کے مقابلے میں زیادہ پیار؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ، کہ اگر تمہیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں، یا اللہ اور اللہ کے رسول کے رستے میں جہاد کرنے کے مقابلے میں، جہاد کے مقابلے میں، اگر جہاد اسلامی کے مقابلے میں تمہیں باپ سے زیادہ پیار ہے، جہاد اسلامی کے مقابلے میں تمہیں بیٹے سے زیادہ پیار ہے، بیوی سے زیادہ پیار ہے، وقت جہاد ہے اور تم کہتے ہو کاروبار کیسے چلے گا، وقت جہاد ہے اور تم کہتے ہو کہ میرا یہ اے سی والا کمرہ، میری رہائش اسے دور کہ میں کیسے بارود کے سامنے گرمی میں جا کے کھڑا ہو جاؤں۔ تو یہ ہے جہاد کہ اللہ تعالیٰ نے اس لاریب کتاب میں قیامت تک کے لیے مسلمانوں پر واضح کر دیا کہ اگر تم نے جہاد پر ان پہلی چیزوں کو ترجیح دی، باپ کو، بیٹے کو، بیوی کو، خاندان کو، بھائیوں کو، کاروبار کو اور رہائشوں کو، تو پھر فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، انتظار کرو پھر یہاں تک کہ اللہ اپنا عذاب لے آئے گا، یعنی پھر تمہیں عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اب یہ امتحان تو قیامت تک کے مسلمانوں کا ہے، اور
اس میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے لحاظ سے اگر وہاں